बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 20 अप्रैल और हफ्ते का दिन है। दो बड़ी अहम डेवलपमेंट हैं, एक नेशनल लेवल की और एक इंटरनेशनल लेवल की, जो पाकिस्तान के डिफेंस मिसाइल प्रोग्राम और पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं और पाकिस्तान की जो स्ट्रेटजिक पोजीशन है उसके ऊपर बड़े गहरे असरात रखते हैं। जहाँ तक इंटरनल सियासी सूरत हाल से मुतल्लिक ज़िमनी इलेक्शन आपको मालूम है कल हो रहे हैं और आलमोस्ट उसी माहौल में हो रहे हैं जिस माहौल में 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ था। और इस वक्त ये तकरीबन 21 हल्के हैं, 16 सूबाई असम्बली के और 5 नेशनल असम्बली के, जहाँ पे ये इंतखाबात होने हैं। पंजाब में सबसे ज़्यादा हल्के हैं जहाँ पर ये इलेक्शन हो रहे हैं, 2 नेशनल असम्बली के और 12 सूबाई असम्बली के। इसमें मरीम नवाज साहबा ने एक सीट खाली की थी, एक शहबाज शरीफ साहब ने की थी, इसी तरह एक अली अमीन गंडापुर ने की थी, जो DI खान से बाजोड़ में उम्मीदवार का मर्डर हो गया था, वो इलेक्शन हो नहीं सका। और सिंध में एक नेशनल असम्बली की जो बिलावल भुट्टो ने नशिस्त खाली की, वहाँ पे इलेक्शन है। तो इस पे किस किस्म के नताइज आ सकते हैं। PTI ने क्या तैयारी की है और वो इस बार जो है कि वो पोलिंग स्टेशंस के ऊपर भी और RO के ऑफिस में भी अपनी भरपूर प्रेजेंस दिखाना चाह रहे हैं। और इसकी जो प्लानिंग की है वो यही है कि इलेक्शन के नताइज जो है फॉर्म 45, 46, 47 लिए बगैर जो है कोई जगह नहीं छोड़ेंगे। और दूसरी तरफ हुकूमत ने भी अपनी भरपूर तैयारी की है। इन तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में बिलखसूस जहाँ पे ये इलेक्शन हो रहा है, जिन तहसीलों में, वहाँ पे मोबाइल सर्विस और इंटरनेट जो है कि कल भी बंद रहेगा। बाज़ाब्ता तौर के ऊपर इसकी अनाउंसमेंट जो है कि वो PTA की जानिब से, गवर्नमेंट की जानिब से आ गई है। और इंटरेस्टिंग जस्टिफिकेशंस हैं उसी तरह की कौमी सलामती की भी, अमन अमान की भी, और फिर टेक्निकल अपग्रेडेशन की भी। और फिर एक ये भी बयान आया मुख्तलिफ कंपनीज़ की जानिब से कि जो सबमरीन केबल है उसके अंदर जो है कि मेंटेनेंस हो रही है, तो उसकी वजह से डाउनग्रेड होगी इंटरनेट और मोबाइल की सर्विसेज। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली जवाब यही है कि इस इलेक्शन को मैनेज कैसे करना है, उसकी ये तैयारी की हुई है। अच्छा खासा रन पड़ेगा। और कल जो है कि PTI और उनकी हामी जो है वो तो बड़ी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम अपनी सीटें ये वापस लेंगे। इनमें से कसूर की तगड़ी सीट थी नून लीग की, और वहाँ पे अभी भी उनकी पोजीशन जो है कि गुज़श्ता रोज़ जो वहाँ पे पब्लिक रैलीज जलसा हुआ और PMLN के भी, और जो शेर अफजल मरवत वहाँ पे गए, वो मनाज़र बड़े डिफरेंट थे। और वो तो कुछ और चीज़ की अक्कासी कर रहे हैं, लेकिन इसका अंदाज़ा कल होगा कि नताइज क्या होंगे। लेकिन जो इंटरनेशनली जो सब कुछ हो रहा है, और इसमें ख़ास तौर पर 2 चीज़ें, एक अमेरिका ने पाबंदियां लगाई हैं 4 कंपनीज के ऊपर जो पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के साथ उन्होंने इनको अटैच किया है। इनमें 3 कंपनीज चाइनीज़ हैं, एक बेलारूस की है। एक ये बड़ी अहम खबर है, और ये खबर जुड़ी हुई है पाकिस्तान के, एक तो IMF के साथ नया प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं, जो 6 से 8 अरब डॉलर की हम तवक्को कर रहे हैं। IMF से नया हमको 3 साल से 4 साल का प्रोग्राम जो है कि वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जिसमें हम 6 अरब डॉलर जो है कि उनसे कर्ज ले रहे हैं। और इसके साथ साथ जो क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट आता है पाकिस्तान के ऊपर, उस सिलसिले में भी हम कोई 1.5 से 2 अरब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमें वो भी फंड फ्राहम किया जाए। तो इस तरह से वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम 6 से 8 अरब का प्रोग्राम। इस पे मई के अंदर जो है वो बाज़ाब्ता दोनों माली IMF का जो वक्त पाकिस्तान आएगा और इसके ऊपर बातचीत होगी। लेकिन ये जो पाबंदियां लगाने वाली बात है अमेरिका की जानिब से, और अमेरिका जो है कि वो IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के अंदर उसकी 60-70% वोटिंग पावर उसके पास है, और यूरोपीय यूनियन, यूरोपीय ममालिक को साथ मिलाएं तो ऑलमोस्ट 60-80% तक ये चला जाता है मामला। तो अगर अमेरिका ये पाबंदियां इस मौके के ऊपर लगा रहा है, तो डेफिनेटली इसका ये मतलब है कि अमेरिका कुछ डिमांड्स भी कर रहा है पाकिस्तान से। और पाकिस्तान से उसकी डिमांड्स क्या है? इन पाबंदियों के अंदर 3 कंपनीज चाइनीज़ हैं, तो यानी कि चाइना को पुश बैक करना चाह रहा है, वो CPEC को पुश बैक करना चाह रहा है। एक ये बड़ा क्लियरली नज़र आ रहा है, अभी चंद दिन पहले जो है कि चाइनीज़ इंजीनियर्स और उनके यहाँ पे शहरियों के ऊपर जो हमला हुआ वो भी हमारे सामने है। और दूसरी जो चीज़ है, जो मिडल ईस्ट के अंदर सिचुएशन है, ईरान की, इसराइल की और अफगानिस्तान की पोजीशन, तो वो पाकिस्तान के बिलखसूस बलूचिस्तान में वो 2 अड्डे मांग रहे थे बड़े अरसे से। और आप इमरान खान के दौर में भी एब्सोल्युटली नॉट, जिसमें उन्होंने एक जवाब बड़ा कैटेगरिकली दिया और बड़ा इंटरनेशनली वो बड़ा मारूफ भी हुआ, और पाकिस्तान के अंदर उसके ऊपर बड़े पॉलिटिकल नैरेटिव भी बने। वो अभी तक जो है कि अमेरिका की डिमांड दस्तूर मौजूद है। अगरचे आपको मुख्तलिफ हवालों से सोशल मीडिया के ऊपर भी कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं कि बाज़ लोगों का ख्याल है कि पाकिस्तान ने ये 2 फ़िज़ाई अड्डे अमेरिका को दे दिए हैं। लेकिन हमारी जो ज़िम्मेदारान से बात हुई है पिंडी इस्लामाबाद के अंदर, उनका ये कहना है कि अमेरिका ने मांगे ज़रूर हैं, और पाकिस्तान ने भी मशरूत रजामंदी ज़ाहिर की है। अब भी शायद इसी की बुनियाद के ऊपर ये खबरें निकली कि पाकिस्तान ने दे दी हैं। अब वो मशरूत रजामंदी क्या है? पाकिस्तान इस वक्त ये कह रहा है कि अगर अमेरिका इस खित्ते के अंदर अगर वो दहशत गर्दी के खात्मे के लिए कोई किरदार अदा करना चाह रहा है, और उस
مقصد کے لیے وہ یہاں پہ فضائی اڈے لینا چاہ رہا ہے جہاں سے وہ ڈرون اڑا سکے اور مانیٹر بھی کر سکے اور اٹیک بھی کر سکے، تو پاکستان نے یہ کہا ہے جی کہ ہم اجازت دے سکتے ہیں بشرطے کہ ان ڈرون کو آپریٹ کرنا اور ان کا فلائی کرنا جو کنٹرول ہے وہ پاکستان کے پاس ہو، انٹیلیجنس شیئرنگ ہو پاکستان کی امریکہ کی آپس میں، لیکن ان ڈرون کو اڑانا ہے، اٹیک کرنا ہے، کہاں پہ فائر کرنا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے کہ پاکستان کے علم میں بھی، اور پاکستان خود اس کو جو ہے کہ وہ ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر بیٹھا، وہ ابھی یہ معاملہ جو ہے وہ طے نہیں ہوا۔ اور شاید کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ کیونکہ یہ معاملہ طے نہیں ہوا تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امریکہ جو یہ دباؤ جو بڑھا رہا ہے اس ساری سچویشن کے اندر، جو آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری اکنامک نیڈ اس وقت، یہ چیلنجز یہ ہے کہ ہمیں یہ پیسہ چاہیے ہر صورت کے اندر، اگر ہمارا یہ پروگرام نہیں ہوتا، پیسے نہیں ملتے، تو ہم معاشی طور کے اوپر پاکستان کلیپس کر سکتا ہے، ڈیفالٹ زون کے اندر جا سکتا ہے، پاکستان کو بہت نقصان ہوگا۔ تو اس لیے امریکہ جو ہے کہ اس وقت بلیک میلنگ اور بارگیننگ پوزیشن میں، اس وقت اس کا پلڑا تھوڑا سا بھاری ہے، اور وہ یہ پیغام ہمیں دے رہے ہیں کہ اگر ہم ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، ان کو یہ اڈے نہیں فراہم کریں گے اور ان کی مرضی کے مطابق یہاں پہ آپریشن نہیں ہوں گے، تو وہ آئی ایم ایف کے اندر ہمارا جو پروگرام ہے اس کے اوپر اثر انداز ہو سکتا ہے، اور وہ ہمیں نہیں ملتا تو پھر بہت سے ہمارے ساتھ مسئلے مسائل ہوئیں گے۔ دوسری طرف جو ہے کہ چائنیز کے اور بیلاروس کی ایک کمپنی کے اوپر جو پابندی لگائی ہے، اس سے اگرچہ پاکستان کا جو میزائل پروگرام ہے اس کے اوپر کوئی بڑا منفی اثر نہیں مرتب ہوگا، اور اس میں ماضی میں بھی بے شمار ایسے مواقع آئے جب ہم پہ اوپر سینکشنز لگی، لیکن پاکستان نے اپنے تمام چاہے وہ ہمارے ٹینک سازی کا ہو، چاہے ہمارے جہاز سازی کا ہو، چاہے ہمارا میزائل پروگرام ہو، چاہے ہمارا نیوکلیر پروگرام ہو، اس میں پاکستان رکا نہیں ہے۔ پاکستان نے الٹرنیٹ ریسورسز جو ہیں وہ تیار کیے اور ان سے فائدہ اٹھایا۔ ابھی بھی یہ جو کمپنیز ہیں اس وقت بہت سے ہارڈ ویئر سافٹ ویئر ایسے ہیں جو عام تجارت کے لیے، عام مقاصد کے لیے، انڈسٹریل مقاصد کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں، لیکن ان کو جب اپ گریڈ کرتے ہیں تو وہ ان پروگرام جو ہیں کہ مختلف نیوکلیر اور میزائل ٹیکنالوجیز جو ہیں کہ ان میں بھی یوز ہوتے ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ 3 چائنیز کمپنیز کے اوپر بین کر رہے ہیں تو پاکستان اور چائنا کے جو ریلیشن شپ ہے اس نوعیت کا ہے کہ اور کمپنیز پاکستان کو دینا شروع کر دیں گی۔ پھر دوسرا، پاکستان ٹیکنالوجی اور جو سیلف ریلائنس ہے اس کی طرف بھی جا رہا ہے۔ ہم نے بہت ساری چیزیں خود بھی اب بنانا شروع کر دی ہیں، ہم چاہے آپ جہاز سازی، اگر لاکا طیارے JF-17 تھنڈر اور یہ ساری ہم دیکھ سکتے ہیں، سب میرینز، اور ہم نے نیوی کا بہت سا اکوپمنٹ، ایون جیسے ہم الخالد ٹینک اور دیگر جو ٹینکس ہیں اس میں بھی ہم بہت آگے نکلے ہوئے ہیں۔ تو اس لیے یہ تو معاملات اس طرح سے نہیں ہوں گے، لیکن اکنامیکلی جو ہے کہ وہ پاکستان کے پاس ایک چیلنج اس وقت واقعی ہے کہ اگر ہم آئی ایم ایف کے ساتھ یہ ڈیل کروانے میں کامیاب نہ ہوئے تو ہمیں نقصان ہو سکتا ہے۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے کہ وہ بھی دباؤ بڑھا رہا ہے، اور آئی ایم ایف نے کیا کیا؟ آئی ایم ایف جو ہے کہ وہ پاکستان کو ان ممالک کی فہرست میں شامل کر دیا جو جنگ زدہ علاقے ہیں۔ اب 6 ممالک جو ہے ایسے گنے ہیں جن کو وار ٹارنز کنٹری کہا جاتا ہے، اور پاکستان کو ان میں شامل کیا: عراق، صومالیہ، سوڈان، شام، یمن اور پاکستان۔ اب یہ جو ممالک ہوتے ہیں ان میں جو آئی ایم ایف کی اپنی رپورٹ بھی ہے کہ وہاں پہ آئی ایم ایف جو ہے کہ وہ اور دیگر مالیاتی ادارے اور انویسٹر جو ہیں کہ وہ اوائڈ کرتے ہیں انویسٹمنٹ کرنے سے۔ اب اگر پاکستان کو آئی ایم ایف ایک طرف جو ہے کہ 6 ممالک میں شامل کر رہا ہے، دوسری طرف امریکہ پابندیاں لگا رہا ہے، تیسری طرف جو ہے کہ وہ ہمیں سی پیک کے اوپر بھی اور ہمارے فضائی اڈے بھی یہاں سے مانگ رہے ہیں، اور کچھ مڈل ایسٹ اور اس ساؤتھ ایشیا کے اندر جو ان کے اسٹریٹجک ایشوز اور انٹرسٹ ہیں ان کے اوپر بھی وہ سپورٹ ہم سے لینا چاہ رہے ہیں۔ ان حالات میں یہ کافی چیلنجنگ پوزیشن ہوگی پاکستان کے لیے کہ پاکستان کیسے ان سارے حالات کو نبرد آزما ہوتا ہے اور نکلتا ہے۔ لیکن پریشان کن صورتحال یہ ہے کہ امریکہ کی ڈیمانڈ اپنی جگہ قائم ہے، ہم ان کو فضائی اڈے دینے کے لیے تیار بھی ہیں، لیکن اس کنڈیشن کے ساتھ کہ ہم ان ڈرونز کو خود آپریٹ کریں گے، خود ڈرائیو کریں گے، خود جو ہے کہ جہاں پہ انٹیلیجنس شیئر ہوں گی اٹیک کریں گے۔ ابھی ریسنٹلی ہم نے ایران اور افغانستان کی سرزمین کے اوپر فضائی حملے بھی کیے، تو یہ اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ ہم ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہم یہ کر سکتے ہیں، ہم نہ صرف پولیٹیکل ول یا ڈیسیژن پاور ہم رکھتے ہیں یہ کرنے کے لیے، ہم نے کر کے بھی دکھایا، لیکن اب اگر آپ ڈرون کی طرف جانا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی آپ ہمیں انٹیلیجنس شیئر کریں تو ہم یہ کر کے دکھا دیں گے، لیکن ابھی تک وہ اس سلسلے میں نہیں مان رہے، شاید اسی وجہ سے جو ہے کہ آئی ایم ایف کا ٹول بھی، اور دوسری طرف جو ہے کہ امریکہ وہ جو پابندیاں لگا رہا ہے یہ ٹول استعمال کر رہا ہے۔ دیکھتے ہیں معاملات کیسے آگے بڑھتے ہیں، اور جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک لیے اتنا ہی۔ خالد شبیل کی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔